अस्सलामुअलैकुम। हम भूलते ही क्यों हैं? क्या हमारा दिमाग वाकई कमज़ोर है? तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। एक ऐसे इंसान बनने में आपकी ज़रूर मदद करेगी जो आप चाहते थे कि आप बन सकें। वेलकम टू माय चैनल द माइंड डिकोडर। आज मैं आया हूँ एक नए मज़ेदार टॉपिक के साथ, वाई वी फॉरगेट द साइंस ऑफ मेमोरी, यानी हम भूलते ही क्यों हैं। हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कितनी ही बातों को हम याद रखना चाहते हैं, हवा वो स्कूल का काम हो या रोज़मर्रा ज़िंदगी का काम। मगर क्यों ऐसा होता है कि अक्सर हम अपने बचपन के दोस्तों के नाम तक ही भूल जाते हैं, या ज़्यादातर पेपर में वो क्वेश्चन ही भूल जाते हैं जिनकी हम रात भर तैयारी करते रहते हैं। क्या आपका दिमाग वाकई कमज़ोर है, या ये साइंस का एक कमाल है? तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। आइए जानते हैं हम भूलते ही क्यों हैं, याददाश्त के पीछे छुपे हुए हैरान को साइंसी राज और बहुत कुछ ऐसा जो आप नहीं जानते। दिमाग हमारी ज़िंदगी का सबसे ताकतवर आला, जो रोज़ाना अरबों मालूमात को महफूज करता है, लेकिन फिर भी वही दिमाग कई बार आसान चीज़ें भूल जाता है। मगर कैसे और क्यों? जैसा कि किसी की बात का भूल जाना, कभी कोई वादा या ज़रूरी बात याद ना रहना। तो आखिर ये भूलने का अमल होता ही क्यों है? चलिए चलते हैं इस मेमोरी की साइंस में। तो इसके साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। आखिर तक मैं आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगा कि आप सब्सक्राइब करने पर मजबूर ज़रूर होंगे। देखें हमारी याददाश्त कैसे काम करती है। इसको हमें समझने से पहले यह समझना होगा कि याददाश्त अपने 3 बुनियादी हिस्सों पर मुश्तमिल होती है। पहला है सेंसरी मेमोरी। ये सेंसरी मेमोरी सिर्फ चंद सेकंड तक मालूमात को ही रखती है। जैसा कि आप इसको ऐसे समझें कि किसी गुजरने वाली गाड़ी की आवाज़ या किसी इंसान के चेहरे की झलक। और इस हिस्से में हमारे पास दूसरी जो मेमोरी है वो है शॉर्ट टर्म मेमोरी, यानी वो मेमोरी जो वक्ती तौर पर चीज़ें याद रखती है। जैसा कि आप किसी का मोबाइल का फ़ोन नंबर याद करें, या वो जुमला जो आप उस टाइम पढ़ रहे होते हैं। और इसमें सबसे आखिरी और मेन है वो है लॉन्ग टर्म मेमोरी। लॉन्ग टर्म मेमोरी में वो चीज़ें ही जाती हैं जिन्हें हम बार बार दोहराते हैं, या जिनका हमसे गहरा ताल्लुक होता है। मसलन आपके बचपन का कोई खास दिन। इसके साथ साथ हम समझते हैं उस टॉपिक को जिसका आप सबको ज़रूर इंतज़ार होगा, यानी हम भूलते ही क्यों हैं। हमारे भूलने के पीछे साइंस, हमारी ज़िंदगी के असबाब और नफ्सियात की थ्योरियाँ हैं। अगर आप इनको समझते हैं तो फिर शुरू करते हैं तरतीब से। नफ्सियात की थ्योरियों में 4 थ्योरियाँ हम आज समझेंगे। पहली थ्योरी हमारे पास आती है दी डीके थ्योरी। इस थ्योरी के मुताबिक हमारी यादें वक्त के साथ साथ मुदहम पड़ जाती हैं। जैसे दिन को अपनी आबोताब पर चमकने वाला सूरज शाम को मुदहम होकर ढल जाता है, या जैसे कोई खुशबू आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती है। जैसे कि दूसरी थ्योरी है हमारे पास द इंटरफेरेंस थ्योरी। ये थ्योरी आपकी रवां दवां ज़िंदगी में जब कोई नई यादें आना शुरू हो जाती हैं तो वो पुरानी यादों को पीछे धकेल कर खुद उनकी जगह पर आ जाती हैं। इसको हम ऐसे समझते हैं जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन को नया पासवर्ड लगाते हैं और कुछ वक्त में ही आप अपना पुराना पासवर्ड भूल जाते हैं। यानी इसके बाद हम आते हैं अपने तीसरे पॉइंट पर, वो है रिट्रीवल फेलियर थ्योरी, यानी किसी बात को कामयाबी से दोबारा समझने में नाकाम हो जाना। यादें और अक्सर कुछ मखसूस वो याद तो होती हैं, मगर आपका दिमाग उस तक रसाई ही हासिल नहीं कर पाता। जैसे आप अक्सर अपने दोस्तों में कहते हैं, यार लोगों को कहते हुए सुनते हैं कि यार उसका नाम तो जहन में आ रहा है पर जुबान पर नहीं आ रहा। इस सिलसिले की हम अपनी आखिरी थ्योरी को समझते हैं जो है मोटिवेटेड फॉरगेटिंग। देखें अक्सर हम कोशिश करते रहते हैं कि हमारी तकलीफ यादें हमें भूल जाएं, और हम भूल जाना भी चाहते हैं ताकि हमें ज़हनी सुकून हासिल हो, जैसे किसी हादसे या जुदाई की याद। तो चलते हैं मैं अपनी वीडियो को उस हिस्से में जहां हम समझते हैं हमारे दिमाग के वो कौन से हिस्से हैं जो यादों को महफूज करते हैं या भूल जाते हैं। आइए समझते हैं और इनको याद रखते हैं। तो हमारी यादों का एक बड़ा हिस्सा महफूज करने का काम करता है हिप्पोकैम्पस, लेकिन अक्सर औकात हमारी नींद ही नहीं पूरी हो पाती, या हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने लग जाते हैं, तो इस सब से हमारे दिमाग पर बोझ बढ़ जाता है। तो हमारे दिमाग के न्यूरॉन, जो आपको पता होगा इंसानी दिमाग के बुनियादी खुलिये हैं, इनका आपस में ताल्लुक इन अवामिल की वजह से कमज़ोर हो जाता है, जिसका नतीजा आखिर में आपको मैं समझाता हूँ। जैसा कि यादें टूटने लगती हैं, स्ट्रेस का बोझ होता है, कुछ नया ना सीखने की वजह से जो आपने पुराना सीखा होता है वो भी आपको भूल जाता है। तो असल मसला क्या है, आइए इसको समझते हैं अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के ताल्लुकात के और मामलात के साथ साथ। कभी किसी की आवाज़
یا یاد نہیں آتی، مگر اس کے جذبات اور احساسات باقی رہتے ہیں۔ کبھی کسی کا چہرہ تک بھول جاتے ہیں، مگر وہ لمحہ دل میں زندہ رہتا ہے۔ یادداشت صرف دماغ کی ہی نہیں، بلکہ اگر آپ اس کو گہرائی سے سمجھیں اور محسوس کرنے کی کوشش کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا یہ تو آپ کے دل کی آواز ہے، دل کی سانس ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مزے کی بات یہ بھی ہے کہ جو چیز یا بات جذبات کے ساتھ جڑی ہوتی ہے وہ کبھی بھی نہیں بھولتی۔ مگر کیوں؟ کیونکہ کسی حادثے، دکھ یا جذباتی موقع پر ہمارا دماغ ایک ہارمون ریلیز کرتا ہے جسے ہم کہتے ہیں ایڈرالین، اور اس کے ساتھ ساتھ کارٹیسول۔ اور اگر کسی موقع پر یہ ہارمون ریلیز ہو جائے تو وہ لمحہ ہمارے دماغ پر نقش ہو کر رہ جاتا ہے، جو بھولتا ہی نہیں۔ حالانکہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یادیں کیوں بھولتی ہیں، کیا وجوہات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کچھ یادیں ہمیشہ ایک خالی صفحے پر پرنٹ ہوتی ہیں، یادوں کی طرح ہمارے دماغ پر نقش ہو جاتی ہیں۔ اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھنے کے لیے میں آپ کو ایک انعام بھی دوں گا، تو ہم اس ویڈیو کے آخر کی طرف جاتے ہیں، مگر آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھا ہے تو اس کا انعام ضرور بنتا ہے۔ تو میں آپ کو 5 ایسی ایکسرسائزز اور ٹپ دوں گا جس سے آپ اسے بھولنے والی بیماری سے اپنے دماغ کو ایک سپر فاسٹ مشین میں کنورٹ کر سکیں گے، جو آپ کی مدد کریں گے اپنی روزمرہ کی زندگی کے واقعات اور لمحات کو یاد کرنے کے لیے۔ چلیے ان کو اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ ان میں پہلا پوائنٹ ہے ہمارے پاس پراپر سلیپ۔ آپ کو روزانہ کم سے کم 8 گھنٹے ضرور سونا ہے تاکہ نیند مکمل ہو اور آپ کی یادداشت کو محفوظ بنایا جا سکے۔ نمبر 2 پر ہمارے پاس آتا ہے ریپیٹیشن، یعنی کوئی ضروری لمحہ یا بات جو آپ ڈیلی بیس پر کرتے ہیں یا اپنا اکیڈمک کام، تو اس کو آپ روزانہ دہراتے رہیں۔ اس دہرانے سے یہ فائدہ ہوگا، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، دہرانے سے چیزیں آپ کی لانگ ٹرم میموری میں شفٹ ہو جاتی ہیں، جس سے وہ آپ کو ہمیشہ یاد رہتی ہیں۔ تیسرا پوائنٹ ہے ہمارے پاس ہیلدی ڈائٹ۔ کھانا جو آپ کی بنیادی ضرورت کے ساتھ ساتھ چوائسیز بھی بن چکا ہے، اس کو اگر آپ کنٹرول کر رہتے ہیں تو سمجھیں آدھی یادداشت تو یہیں پر ہی ٹھیک ہو چکی ہے۔ آپ کو روزانہ وائٹامن اور اومیگا 3 جیسی بھرپور خوراک لازمی کھانی ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ موسمی پھل، سبزیاں، دودھ، خوراک اور گوشت وغیرہ۔ تو چوتھا پوائنٹ ہمارے پاس ہے سٹریس کنٹرول۔ اگر آپ کو بھی سٹریس کو مینج کرنا آ گیا تو آپ خود سے ہی آہستہ آہستہ امپروو ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو مکمل سمجھنا ہے کہ سٹریس کیوں ہوتا ہے تو اس سے کیسے بچنا ہے، تو میں اسے اپنی صرف 60 سیکنڈ کی شارٹ ویڈیو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، جسے بھی آپ دیکھنا مت بھولیے گا، اور اس کا لنک آپ کو پن کامنٹ میں ضرور مل جائے گا۔ اور انہیں اپنے آخری ٹپ کی طرف، جو ہے لرننگ ایموشنلی۔ کسی بھی چیز کو جب بھی صحیح طریقے سے یاد کرنا ہو تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے جذبات کو بھی جوڑ لیں، کیونکہ جو چیز جذبات سے جڑ جائے پھر وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے۔ تو میں اپنی آنے والی ہر نئی ویڈیو میں کچھ ایسے راز بتاؤں گا جو آپ کے دماغ کی طاقت کو بڑھانے میں آپ کی بہت مدد کریں گے۔ تو میں اب اپنی آڈینس سے یہ امید کرتا ہوں کہ ابھی تک وہ یہ ضرور جان چکے ہوں گے کہ بھولنا کوئی دماغی کمزوری نہیں بلکہ ایک دماغی عمل ہے۔ آپ میں سے جینیس وہ ہے جو یہ جان چکا ہے کہ اپنے دماغ کی طاقت کو کیسے بڑھانا ہے اور اس لیے کس ٹرک سے اس کو کنٹرول کرنا ہے، جو میں آپ کو ضرور سمجھائیں گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دی مائنڈ ڈیکوڈر کو سبسکرائب کر لیں اگر چاہتے ہیں کہ زندگی کے فیصلے آپ کا دل نہیں بلکہ آپ کا دماغ کرے، کیونکہ میں ہر نئی ویڈیوز میں ایسی چیزیں اور راز آپ کو دوں گا جو نہ کوئی بتاتا ہے اور نہ ہی آپ نے سنے ہوں گے، اور ہم کرتے ہیں مائنڈ کو ڈیکوڈ، جو راز ایک عام انسان سمجھ ہی نہیں پاتا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔